अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार। आज आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। एक इंतहाई दर्दनाक अफसोसनाक खबर खुजदार में जो APS के स्कूल के बच्चों के ऊपर हमला आवर हुए वही बुज़दिल हैं जो भारतीय दरिंदगी सफाकियत का शिकार, जो अपना मस्क शुदा चेहरा और अपनी शिकस्त खुर्दा चेहरे लेके जिन्होंने हमारे से पाकिस्तान से शिकस्त खाई, इबरतनाक होलनाक शिकस्त खाई। अब मैदान में तो लड़ नहीं सकते थे, उसका भयानक चेहरा, अपना जो जंगी जुनून था, वो शिकस्त के बाद अब कहीं ना कहीं तो उसका जो है वो नज़ला गिराना था। अब कहीं मैदान में लड़ने से हमेशा भागने वाले बुज़दिल जो है भारतीय, अब वो बच्चों पे हमला आवर हो रहे हैं। जिस तरह इन्होंने APS पे हमला पहले किया था, अब उन बच्चियों पे हमला आवर हुए हैं। उन 3 बच्चियों समेत 5 अफराद जो हैं वो हलाक हुए हैं, उसमें शहीद हुए हैं। इंतहाई अफसोसनाक बात। और दूसरी बात यह है कि वर्ल्ड दुनिया की जो है वो तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहते हैं कि पाकिस्तान में मौजूद भारतीय प्रॉक्सीज जो है वो इनके फंड्स पे पलने वाली स्पॉन्सर्ड जो दहशत गर्दी है वो भारत के थ्रू होती है, और इसके शाहिद नाकाबिले तरदीद शाहिद जो है वो मौजूद हैं, जिससे झुटलाया नहीं जा सकता। भारत की दरिंदगी सफाकियत और जबरियत और जो दहशत गर्दी है वो दुनिया के सामने उभर के आ चुकी है। जब इन्होंने पहलगाम वाला हमला, वो जो खुद साख्ता है पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया, जिसमें पाकिस्तान ने पहले सबसे पहले आगे बढ़ के ऑफर किया कि हम हाजिर हैं इंडिपेंडेंटली किसी भी न्यूट्रल मुल्क से इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी करवा लें, हम हर तरह से उसमें कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं। भारत शाहिद सामने लेके आए, लेकिन भारत नाकाम रहा। और सिर्फ नाकाम नहीं रहा, अपनी वही जो होशियत कंडे अपनाने से बाज नहीं हुआ। कभी आबी जारियत के ऊपर, कभी आबी जारियत से हमला करता है, कभी जो है वो पानी बंद कर देता है, कभी डैम्स पे हमलावर होने की कोशिश करता है, कभी जो है वो मुतनाज़ जगहों पे डैम तमीर करने लग जाता है, कभी दरियाओं का रुख मोड़ देता है, कभी उसमें से किनाल निकाल लेता है। अब BLA की जो प्रॉक्सीज हैं, जो बलोचिस्तान में दहशतगर्द मौजूद हैं, जो स्पॉन्सर्ड हैं, भारतीय स्पॉन्सर्ड शुदा जो दहशतगर्द मौजूद हैं, जो हर तरह से हमलावर होते हैं, पाकिस्तान में बदअमनी बेअमनी फैलाते हैं। DGISPR का भी यही बयान है, पूरी कौम का भी यही बयान है। हम हर तरह से जानते हैं कि भारत किस तरह हमले करता है, और जब वो राह फरार इख्तियार करता है तो फिर वो इसी तरह बच्चों पे, बूढ़ों पे, औरतों पे हमलावर होता है। और वही इसका जो है वो हमेशा से ट्रैक रिकॉर्ड है। यही भारत का तुरा इम्तियाज है कि वो पाकिस्तानी फौज से लड़ने के काबिल तो है नहीं, ना एयर फोर्स से लड़ने के काबिल है, ना नेवी से लड़ने के काबिल है, तो फिर वो करता क्या है? उसके बाद फिर यही उच्छेद करने हैं, यही दहशतगर्दी का सामान है। भारत दुनिया में बदअमनी फैलाता है, इसका विटनेस जो है वो, इसका विक्टिम जो है वो पाकिस्तान है, अमेरिका है, कनाडा है, इसमें बांग्लादेश भी है। और दुनिया के ममालिक में ये जो सीज फायर का इसने ड्रामा रचाया, जो ये पाँव पड़ा है, अब जब इनको और भारतीय जो यूथिया इमरानडूज हैं और इसराइली इमरानडूज हैं, इनके साथ साथ भारतीयों को ही दुख था फील्ड मार्शल बनने का, जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब का। अब वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से जो है वो उनको प्रमोशन मिली, उसकी भी आज तकरीब थी। लेकिन मीन वाली इसी दौरान इसी ये हमला होना यही बात की निशानी है कि जनाब देखें, अगर आप ये करेंगे, ऐसा शख्स लगाएंगे, ऐसे शख्स को प्रमोट करेंगे जो हमारे ऊपर जो है वो कहर की तरह नाजिल होता है, हमारे लिए भयानक ख्वाब साबित होता है, और फिर वो अमली तौर पे हमें शिकस्त देता है, तो फिर हम यही करेंगे जनाब, आपके अंदर मौजूद जो है वो नासूर जो हमने पाले हुए हैं, जो हमारे वो मीर जाफर मीर सादिक है, फिर हम उनसे जनाब आपकी बसों पे हमला करवाएंगे। और ये हमला जो है वो दहशत गर्दी का, ये सुसाइड अटैक करवाया। यानी इतने बुज़दिल हैं ये लोग कि लड़ नहीं सकते। फिर बन्नू पे भी हमला भरा, चौकी पे उनके दरवाजे उड़ा दिए और फायरिंग की है, और फिर वहाँ पे शिकस्त खुर्दा होकर वहाँ से भी इनको भागना पड़ा है। और ये इतने नाअहल हैं, अनमैन हैं, बुज़दिल हैं, कवर्ड हैं कि ये जंग के मैदान से भागे हैं, इनको शिकस्त मिली है। अब उसका जो है वो दर्द और पूरी भारतीय कौम के जनाब आगे खड़े होने के लायक नहीं छोड़ा। भारतीय भी इन पे चढ़ दौड़े हैं, या वहाँ पे मुसलमानों पे जो है वो हमलावर हो रहे हैं, मुसलमानों को दहशतगर्दी कर रहे हैं, वहाँ जारियत कर रहे हैं, बर्बरियत कर रहे हैं, उनके ऊपर जुल्म कर रहे हैं, जबर कर रहे हैं। और इसी जबर का जो निशाना जो है वो मुसलमान और अकलियतें बन रही हैं। कभी सिखों पे हमलावर होते हैं, कभी मुसलमानों पे, कभी क्रिश्चियनिटी पे। अब इन्होंने मुसलमान प्रोफेसर को भी गिरफ्तार किया था, अपनी ही भारत ज्योति जो है उसको भी गिरफ्तार किया स्पाइंग के जो इल्ज़ाम में। अब हर तरह से वो किसी ना किसी तरीके से अपने आप को तसल्ली देने के लिए, अवाम को तसल्ली देने के लिए, वो जो इतना रफेल अरबों डॉलर्स का नुकसान हुआ है, वो किसी ना किसी, और जानों का जो हमने इनके भारतीय सूरमा जानों हासिल किए हैं, अब वो इसका उसका जो है वो बदला लेने के लिए कहीं ना कहीं से ये छोटे छोटे हमले जो है वो स्पॉन्सर करता है, और पाकिस्तान में बदअमनी जो है और बेअमनी फैलाने की कोशिश, नाकाम कोशिश करता है। हम भरपूर जवाब देंगे, तुम्हें भी शिकस्त दिया है, तुम्हारी प्रॉक्सिस को भी शिकस्त देंगे, तुम्हारा जो मस्क शुदा चेहरा है वो दुनिया के सामने ला रहे हैं, मजीद शायद दुनिया के सामने लाएंगे। अब रही बात प्राइम मिनिस्टर की,
پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن اس مذاکرات کے لیے برابری کی سطح پہ بیٹھیں گے. جنگ کے بعد کا ماحول جو ہے وہ امن کے لیے برقرار رکھنے کے لیے کوشاں ہیں، ہم قائم ہیں اس کے اوپر. مذاکرات ہوں گے ٹیبل پہ تو برابری کی سطح پہ ہوں گے، نیوٹرل جو ہے وہ جگہ پہ ہوں گے، اور پانی پہ ہوں گے، اور اس کے بعد جو ہماری یہ بد امنی آپ لوگوں نے پھیلائی اس کے ہوں گے، تجارت پہ ہوں گے، اور کشمیر پہ ہوں گے. اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہوگی. کشمیر پہلا ایجنڈا ہے، اس کے سلوشن کے بغیر خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا. یہی خطے میں امن جو ہے وہ اسرائیل نے تباہ کیا ہے، جس کی اگلی تیاری ایران پہ حملہ آور ہونے کی ہے. ایران کے ایٹمی جو تنصیبات ہیں، جوہری تنصیبات ہیں، اس پہ حملہ آور ہونے کا پلان ہے، جو کہ امریکی صحافی نے ہی خبر کے مطابق اس کو بریک کیا ہے. اب یہ بات پہلے سے چلتی آ رہی ہے کہ امریکہ جو ہے وہ خود جو ہے ڈائریکٹ حملہ آور نہیں ہوتا، لیکن اپنی پراکسیز کو اور اپنے اسپانسر شدہ جو ہے وہ لوگوں کو آگے کرتا ہے. اب اسرائیل کو وہ آگے کر کے ایران کو جو ہے وہ چھیننا چاہ رہا ہے، کیونکہ مشرق وسطیٰ وہ چیز ہے، وہ ایک جنت ہے جس کا امریکہ کو ہمیشہ سے خواب ہے، اور اسرائیل کے ساتھ مل کے اس خواب کو جو ہے وہ پورا کرنا چاہتا ہے، فلفلمنٹ چاہتا ہے. لیکن ایسا ہوگا نہیں. ایران بھی حملہ کا جو جواب ہے وہ بھرپور دینے کے لیے تیار ہے، اور ایران کے جو ہے وہ جو ویسے چائلڈ سمجھا جاتا ہے امریکہ کا، لیکن یہ جو خطے میں سب سے بڑی بات جنگ ہے وہ ہے تیل کی، اور وہ ایران کے پاس بھی ہے، اور وہ مشرق وسطیٰ میں فلسطین ہے، عراق ہے، شام ہے، لبنان ہے. یہ سارے خطے میں جو ہے وہ بدامنی پھیلانے والا سرگنا جو ہے وہ دہشت گرد اسرائیل اور امریکہ ہے. اب اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے امت مسلمہ اور اوائسی کو اکٹھا ہونا ہوگا، اور ایک سٹانس کے ساتھ بھرپور طاقت بن کے ان پہ حملہ آور ہونا ہوگا، یا ان کو بھرپور جواب دینے کے لیے ایک سٹانس لینا ہوگا کہ مسلم امہ قائم ہے، اور اپنے جو ہمارے وسائل ہیں، ذرائع ہیں، وہ جو ہمیں اللہ نے نعمتوں سے نوازا ہے، اس کے اوپر کسی کو بھی قبضہ کرنے کی جو ہے وہ کوشش ناکام کرتے رہیں گے. اور ہم یہ ایک جان ہو کے کھڑے ہوں گے. بھارت کی اب دیکھیں سفارتکاری پہ بھی اس کو شکست ہوئی تو اب آذربائیجان کے پیچھے پڑ گیا، ویزاز کے پیچھے پڑ گیا. اب وہ یہاں پہ ہمارے جو محب وطن پاکستانی تھے ان کے یوٹیوب چینلز کو بند کر دیا، پھر لوگوں کے جو ہے وہ اکاؤنٹس کو بھی انہیں بلاک کروایا. اب رہی بات جہاں پہ بھارتوں کی بات ہو، اسرائیل کی بات ہو، تو عمران نیازی صاحب کی بات نہ ہو تو ایسا ہو نہیں سکتا. نیازی مہاتما صاحب نے لاہور کی جو تفتیشی ٹیم گئی ہے اس کو پولیگرافی ٹیسٹ جو ہے، فوٹوگرامک ٹیسٹ جو ہے، اور اسپیچ جو ہے ریکگنیشن ٹیسٹ ہے وہ دینے سے انکار کر دیا. باقاعدہ 2 دن سے انکار کر رہے ہیں، اور اس کو اب ان رائٹنگ انکار کر دیا کہ جناب میں نے سچ تو بولنا نہیں، اور میں جب بولوں گا تو میں پکڑا جاؤں گا. اور پوری دنیا کے سامنے جو ہے وہ 3rd کلاس ڈگری پاس ہولڈر کا جو مست شدہ چہرہ ہے وہ بھی دنیا کے سامنے ہے کہ اس نے جو دہشت گردی کی، اس نے جو پاکستان میں بد امنی پھیلائی، اس نے پاکستان میں جو پروپیگنڈا کیا، ریاست مخالف بیانیہ بنایا، اور ریاست کے خلاف ہرزہ سرائی کی، اینٹی ریاست مہم چلائی، دھرنے دیے، اور خون جو ہے نا خونی جلسے کیے، اور دنگے کروائے، فساد کروائے، اس کے باوجود اس کو چین نہیں آ رہا، لیکن تفتیشی شامل تفتیش ہونے سے انکار کر رہا ہے. یہ ایسا جو ہے وہ مجرم ہے، یہ ایسا ہولناک مجرم ہے جس نے پاکستان میں ابھی بھی امن کی جناب وہ کوششوں کو ہمیشہ سبوتاج کرتا آیا، اور بھی پاکستان کی معیشت کو جو ہم ٹریک پہ لانے کے لیے کامیابی سے ہم سفر کر رہے ہیں اس کو بھی سبوتاج کر رہے ہیں. ابھی ہم جو خطے میں امن قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ اس کے علاوہ جو ہے بد امنی جو ہے وہ پاسبل ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کے بہت سے لوگ جیسے یہ عمرانڈوز ہیں، بھارتیز موجود ہیں، اسی طرح اسرائیل اور بھارتی سپانسر جو ہیں وہ بلوچستان میں اور KPK میں موجود ہیں، اور اس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں، اور ان کا ہم نے بندوبست بھی بھرپور کیا ہوا ہے. اور DGISPR کے مطابق جو فیلڈ مارشل ہیں، فیلڈ مارشل نے بھی کہا ہے کہ یودھا آپ کی امانت ہے، اور لاکھوں عاصم اس پہ قربان ہیں. وہ یہ نہیں کہہ دیا، اس کے بھی پیچھے یہی بات تھی کہ جب آپ کو پہلے بتایا تھا کہ تمہاری 10 نسلیں نہیں لے جا سکتی، تم تقسیم کی بات کرتے ہو. ہم پاکستان کو ہمیشہ یہ قائم رہے گا، پاکستان ہمیشہ زندہ باد تھا، ہے اور رہے گا، اور یہ تا قیامت قائم و دائم رہے گا. اور ہم ان جو بلوچستان میں دہشت گردی کرتے ہیں، KPK میں کرتے ہیں، پہلے بھارت کو شکست دیا، اب آخری دہشت گرد کو خاتمے تک جنگ لڑیں گے اور آپ کو شکست دیں گے.